पाकिस्तान में तुम एक मलेरिया की दवा नहीं बना सकते, तुम एक मोटरसाइकिल का टायर तैयार नहीं कर सकते। भारत बहुत आगे है, भारत से पंगा मत लो। अल्लाह का शुक्र है कि हमारे बुजुर्ग नहीं गए वहां पर, वरना इन पागलों को हमको देखना पड़ता। जो लोग गए उनको बर्दाश्त कर रहे। हमको पाकिस्तान से कभी मतलब था ना कभी रहेगा। अरे ये तुमको शर्म नहीं है कि तुम तुम्हारे मुल्क को चीन के पास गिरवी करती हो? और दोस्तों, आपने वो कहावत तो जरूर सुनी होगी कि कुत्तों को घी हजम नहीं होता। यही हाल कुछ हमारे पड़ोसी पाकिस्तान का भी है कि हमारे हिंदुस्तान में आकर हमारे हिंदू भाइयों और बहनों पर जो कि निहत्थे थे उन पर हथियारों से हमला करते हैं। अगर हिम्मत है तो सामने से मुकाबला करो ना, ऐसे पीठ पीछे वार क्यों करते हो? और दूसरी चीज, शायद उनका मकसद था कि वो ये सब करके हमारे जो देश की मोहब्बत है, एकता है, शायद उसको तोड़ना चाहते थे, नफरत फैलाने का काम कर रहे थे। लेकिन मुंह की तो तब खानी पड़ी जब हमारे ही देश के मुसलमानों ने उनको उनकी औकात याद दिला दी। देखिए जरा इन वीडियोस को। नाकाम साबित हुई, तुम्हारे पास गड़बड़ है, बलूचिस्तान में गड़बड़ है, तुम्हारे पास टीटीपी का मसला है, तुम उसकी तरफ देख लो, वरना याद रखो बहुत से कार्रवाई हो सकती है और होगी इंशाअल्लाह ताला। कि हम ये देख रहे हैं, बल्कि बरसों से देख रहे हैं कि पाकिस्तान से ट्रेंड याफ्ता दहशतगर्द हमारे वतन अजीज में आकर यहाँ पर दहशतगर्दी करते हैं और कई मासूम लोग अपनी जानें उसमें गंवा चुके हैं। पुलवामा हमने देखा, उरी हमने देखा, पठानकोट हमने देखा कि दहशतगर्द आकर खवातीन और बच्चों को अलग करते हैं, मर्द लोगों को अलग करते हैं, उनसे उनका मजहब पूछकर, और अगर वो मुसलमान नहीं है तो उनको गोली मार दिए। यहाँ पर उलमा इकराम तशरीफ फरमा है, वो मुझसे बेहतर और मुझसे मौसर तरीके से आपको समझा सकेंगे कि दीन इस्लाम में कितना बड़ा गुनाह है किसी को कत्ल करना, मगर इस तरह से हरकत करना और फिर गोली मारकर उनकी तस्वीर निकालना, सेल्फी निकालना, यकीनन ये लोग इंसान कहलाने के लायक नहीं है। तमाम ममालिक से कहा गया कि दहशतगर्दों को पनाह नहीं देंगे, उनको पैसों से मदद नहीं करेंगे, उनकी ट्रेनिंग नहीं करेंगे, मगर बरसों से पाकिस्तान अपने मुल्क में दहशतगर्दों को ट्रेनिंग देता है भारत के खिलाफ। हुकूमत की जिम्मेदारी यह है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाले FATF की, और इसी तरीके से उनको माशी तौर पर पाकिस्तान को हम कमजोर करना बहुत जरूरी है। और जो लोग आज पाकिस्तान में बैठकर बकवास करते हैं, मैं उनसे कहना चाह रहा हूं कि आप भारत से आपका वक्त आधा घंटे पीछे है। अब जैसा यहाँ 6:15 हो रहे हैं, वहां पर 6:45 हो रहे हैं, मौरो आधा घंटा पीछे नहीं है, वो आधी सदी भारत से पीछे है। और ये बार बार ये गलत बात वहां के लोग करते हैं, अरे हमारे मुल्क का बजट जो है, तुम्हारे मुल्क का बजट हमारे मिलिट्री के बजट के बराबर नहीं है। तुम बराबरी करना तो दूर की बात, तुम अगर इसी तरह करते रहोगे, ये बार बार पाकिस्तान ये कहता है कि हम न्यूक्लियर बॉम्ब हमारे पास है, एटॉमिक बॉम्ब है। याद रखिए, अगर आप किसी मुल्क के अंदर जाकर मासूम लोगों को मारेंगे तो कोई भी मुल्क खामोश नहीं बैठने वाला है, चाहे हुकूमत किसी की भी हो। मगर इस तरह से आकर हमारी भारत की सरजमीन पर हमला करना और मजहब पूछकर किसी को गोली मारना, तुम कौन से दीन की बात कर रहे हो? तुम तो खवारिज से बदतर हो, तुम तो आईसिस के जानशीन हो जो हरकत किए हैं। तो
تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم ہمارے ملک کے وزیر اعظم سے بھی کہیں گے کہ جب کشمیر ہمارا اٹوٹ حصہ ہے اور رہے گا انشاءاللہ، تو کشمیری بھی ہمارا اٹوٹ حصہ ہے۔ ہم کبھی بھی کشمیریوں کے خلاف یہ جو ٹی وی چینل پر یہ بڑے بڑے اینکر بیٹھ کر گفتگو کر رہے ہیں، بے شرم ہے یہ پورے اینکر۔ اگر کشمیر ہمارا اٹوٹ حصہ ہے اور رہے گا تو کشمیری بھی ہمارا اٹوٹ حصہ ہے۔ اور ہم مرکزی حکومت سے بھی کہتے ہیں کہ آپ کو جو کارروائی مناسب سمجھتے ہیں کارروائی کریے، اور یہ ٹی وی چینل پر بیٹھ کر اینکر بول رہے یہ کرنا چاہیے وہ کرنا چاہیے، مہاشے اور محترماؤں سے کہہ رہا ہوں وہ آپ نہیں کریں گے۔ آپ تو اسٹوڈیو کے ایئر کنڈیشن کمرے میں بیٹھ کر گیان دے رہے ہیں، اگر آپ کے بازو ایک پٹاخہ پھٹا تو نہیں معلوم کیا آپ کا پھٹ جائے گا جسم کا، تو آپ گیان مت دیجئے۔ اور حکومت کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ کشمیریوں کے خلاف جو نفرت پیدا کی جا رہی ہے ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ کشمیریوں کو، ہم کو ان کے دل کو اور ان سے قریب ہونا۔ ہم ملک کے حکمرانوں سے کہہ رہے ہیں کہ تمہاری ڈیٹرنس پالیسی پر تم غور کر لو۔ آپ نے سرجیکل سٹرائک کیا، ہم نے تائید کی۔ آپ نے بالا کوٹ کیا، ہم نے تائید کی۔ آپ نے نوٹ بندی کی، کہا کہ دہشت گردی ختم ہو جائے گی، مگر پڑوسی ملک سے لوگ آ رہے ہیں۔ تمہاری ڈیٹرنس پالیسی کو دیکھ لو، اور اگر آپ کو مؤثر کارروائی آپ جو مناسب سمجھتے کریے۔ پوری اپوزیشن پارٹیز نے کہا کہ کرو، مگر ایسی کارروائی کرو کہ دوبارہ کسی بھارتیہ کی جان نہ جائے، کوئی دہشت گرد آ کر یہاں پر حملہ نہ کرے۔ آپ ایک مؤثر کارروائی کرو۔ اور بار بار مجھے تو میڈیا والے بول رہے کہ پاکستان کے وہ ایسا بولے وہ ایسا بولے۔ میرے بھائی، ملک بہت بڑا ہے۔ میں نے آپ سے کہا کہ پاکستان ہم سے آدھی صدی پیچھے ہے۔ تم کچھ نہیں بنا سکتے وہاں پر، نہ تم دوا بنا سکتے، نہ تم وہاں پر ٹائر بنا سکتے، اور تم بڑی بڑی باتیں کرتے ہو۔ اور تمہارا ہی وزیر دفاع کہہ دیا کہ مغربی طاقتوں کے گندے کھیل کا ہم حصہ بنے۔ تم ان کے گندے کھیل کا حصہ بنے ہو، مگر اگر تم بھارت سے گندا کھیلو گے تو اسی گندگی میں تم زندگی بھر رہو گے۔ یاد رکھو ہماری اس بات کو، بھارت میں جو مسلمان ہیں، ہندو ہیں، عیسائی ہیں، دلت ہیں، آدیواسی ہیں، ہم اپنے سیاسی اختلافات ہیں اور رہیں گے، مگر یہ ملک نہ بی جے پی کا ہے نہ اسد الدین اویسی کا، یہ ملک 133 کروڑ جنتا کا ہے۔ اور اگر کوئی اس ملک کے خلاف اس طرح کے دہشت گردی کرے گا تو ملک ایک شیشہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح پہلے بھی کھڑا تھا اور آج بھی کھڑا ہے۔ تم ہمارے اتحاد کو توڑ نہیں سکتے۔